बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इमरान खान को पहले राउंड में इलेक्शन से बाहर कर दिया गया, लेकिन नहीं बाहर कर सके तो दिलों से नहीं कर सके। नवाज शरीफ को लाने के लिए नवाज शरीफ को मनाया गया, नवाज शरीफ मान गए। उनके केसेस ख़त्म करने थे, उनके केसेस ख़त्म करने के हवाले से उनको बताया गया, नवाज शरीफ साहब मान गए। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में उनके केसेस लगे, अदालत वहाँ पर एयरपोर्ट पर पहुँची और देखा हमने कि वहाँ पर उनके दस्तखत हुए और नवाज शरीफ साहब मान गए। फिर पुलिस ने उनको गिरफ़्तार नहीं किया क्योंकि नवाज शरीफ साहब को कहा गया था कि आपको गिरफ़्तार नहीं करेंगे। नवाज शरीफ साहब मान गए। नैब ने उनको गिरफ्तार नहीं किया क्योंकि नैब ने यह कहा था कि हम आपके तमाम केसेस ख़त्म कर देंगे। नवाज शरीफ साहब मान गए। फिर मुस्लिम लीग नून के जो कारकुनान थे, मुस्लिम लीग नून के जो बड़े थे, मुस्लिम लीग नून के जो जयाले थे, वर्कर थे, जो भी थे, उन सबको बताया गया कि नवाज शरीफ साहब वापस आ रहे हैं और आपने इस्तकबाल के लिए पहुंचना है। और हमने देखा कि नवाज शरीफ साहब फिर मान गए। फिर हमने देखा कि इस्टेब्लिशमेंट और जो मुक़्तदर हल्के हैं उनको लाने के लिए जिस तरह से उन्होंने कोशिशें की और जिस तरह से उनको लाया गया और उनको बताया गया कि आपको इस तरह से हम लेकर आएंगे, और इसके बाद भी हमने देखा कि नवाज शरीफ मान गए। लेकिन नहीं माने तो पाकिस्तान के अवाम नहीं माने। 22 करोड़ से ज़्यादा, यानी कि अब तो 24-25 करोड़ कहा जाता है, 24-25 करोड़ अवाम नहीं माने। अवाम नहीं माने, क्यों नहीं माने? कि इमरान खान ने जो रेवोल्यूशनरी एक पौधा लगाया था, एक प्लांट लगाया था, अब वो तनावर दरख्त बन चुका है। अब उनको समझ आ चुकी है लोगों को कि उनके राइट्स क्या हैं। इतनी सख्ती के बावजूद भी, गरीदा फरूकी साहबा का प्रोग्राम आपने देखा कि वो जो प्लांटेड प्रोग्राम था, लोगों पहले तो तसव्वुर भी नहीं किया जाता था। ये लोग बाहर निकलते थे तो लोग इनके साथ सेल्फियां बनाते थे और एक हुजूम सा हो जाता था, मुख्तलिफ ऑफर्स करते थे। लेकिन अब अवाम इनसे सवाल करते हैं, अवाम इनसे पूछते हैं कि आपने हमारे मुस्तकबिल के लिए क्या किया। इमरान खान के हवाले से हम देखते हैं कि उनको जब जेल में लाया गया, फिर जेल से हम देखते हैं कि बाहर एक झलक नहीं उनकी दी जा रही। तमाम समातें जो हैं वो जेल के अंदर हो रही हैं और कहा यह जा रहा है कि सिक्योरिटी का मामला है। लेकिन इसके बावजूद भी हम देखते हैं कि वो तो मान रहे हैं लेकिन लोग नहीं मान रहे। लोग कहते हैं कि इमरान खान इक़्तिदार में हो, एक इमरान खान जेल में हो, एक इमरान खान जहां पर मर्जी हो, हमने वोट इमरान खान को देना है। क्योंकि अब इलेक्शंस में तो इमरान खान को बाहर कर दिया गया, लेकिन लोग ये कह रहे हैं कि ठीक है, हर शख्स इमरान खान है, हर शख्स पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के नज़रिए को सपोर्ट करेगा, क्योंकि इमरान खान मान चुका है और उसके साथ अवाम भी मान चुकी है। लेकिन नवाज शरीफ माना और अवाम नहीं मानी। हमने ये देखा कि तमाम तर सरतोड़ कोशिशें करने के बावजूद भी मुख्तलिफ फरबे इस्तेमाल किए गए, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को तोड़ा गया, लोगों को प्रेस कॉन्फ्रेंस पर आमादा किया गया, प्रोग्राम्स किए गए। इस सारी सूरत हाल के बाद भी जब वो लोग भी मान गए जो इमरान खान के करीब तरीन थे, उनमें चाहे फवाद चौधरी हो, उनमें चाहे असद उमर हो, उनमें चाहे फरूख हबीब जैसे लोग हों, वो तो मान गए, लेकिन अवाम नहीं मानी। अवाम कहते हैं कि हमने नहीं मानना क्योंकि अब हमें समझ आ चुका है कि हमारा जो नज़रिया है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान उस नज़रिए को सपोर्ट करते हैं कि जो दो कौमी नज़रिया था। उन्होंने हमें बताया कि हमारे राइट्स क्या हैं। उन्होंने हमें बताया कि कुरान पाक की तालीम अगर आप तर्जुमे के साथ हासिल करेंगे, यानी कि यूनिवर्सिटियों में, तो आपको फिर डिग्री मिलेगी। इमरान खान साहब ने नाम रोशन किया पाकिस्तान का और उम्मत मुस्लिमा का जब उन्होंने यूएनओ में खड़े होकर तकरीर की और बताया कि ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह हमारे दिलों में बसते हैं। बड़ी कोशिश की गई कि उनको साबित किया जाए कि वो यहूदी एजेंट हैं। मौलाना फजलुर रहमान, नवाज शरीफ, आसिफ अली जरदारी, बिलावल भुट्टो, असफंदयार वली समेत जितने उनके मुखालिफिन हैं सब मान गए, लेकिन अवाम नहीं मानी। क्योंकि अवाम ने वो जाना कि जब उन्होंने पूरी दुनिया के सामने उम्मत मुस्लिमा का अलम बुलंद किया, लोगों को ललकारा जो गैर मुस्लिम थे, और तब लोगों ने कहा कि नहीं, अगर लीडर है तो वो इमरान खान है। फिर इमरान खान ने जो एक तालीम का फुकदान था, पाकिस्तान में 3 तरह के तालीमी निज़ाम है। एक हम देखते हैं कि लोअर क्लास के लिए, एक मिडिल क्लास के लिए, और एक है जनाब एलीट क्लास के लिए। कि आप अगर बीकन हाउस या दीगर बड़े जो इंस्टीट्यूशंस हैं, एचिसन है, फिर लम्स हैं, तो इस तरह के उन्होंने कहा कि ये सारी चीज़ें ख़त्म होंगी, एक निसाब होगा, यानी कि एक ही एजुकेशनल सिस्टम होगा जो दुनिया के तमाम तरक्की पजीर ममालिक में है।
تو انہوں نے سب کچھ یہ کوشش کی کہ عمران خان بھی مانے اور عوام بھی مانی، لیکن نہیں مانے تو یہ لوگ نہیں مانے، کیونکہ ایک دوسرے کو 40 سال سے جو کہہ رہے ہیں کہ تم چور، وہ کہتا ہے تم چور، وہ کہتا ہے تم چور، یہ چور سارے اکٹھے ہوئے۔ اور یہ وہی تقریر تھی جب عمران خان 2018 میں اقتدار میں آیا، اور انہوں نے پہلی تقریر یہ کی تھی کہ یہ لوگ، ان کا کوئی نظریہ نہیں ہے، ان لوگوں کو آپ دیکھیں گے کہ یہ مفادات کی خاطر اکٹھے ہو جائیں گے۔ اور ہم نے دیکھا کہ 10 اپریل 2022 کو یہ سارے اکٹھے ہوئے اور عمران خان کو گرایا، لیکن یہ لوگ تو مان گئے، عوام نہیں مانی۔ اور اب ان کو سر میں جو درد لگی ہوئی ہے وہ صرف اسی وجہ سے ہے کہ یار ہم تو سارا کچھ مان گئے، ادارے بھی مان گئے، جوڈیشری بھی مان گئی، نواز شریف صاحب بھی مان گئے، مسلم لیگ نون کے تمام کارکن، ورکرز، لیڈرز سب مان گئے، لیکن عوام نہیں مان رہی۔ تو عوام اس لیے نہیں مان رہی کہ ان کو پتا ہے کہ جو ریولوشن عمران خان نے لانے کا وعدہ کیا تھا، جو بتایا تھا کہ میں ایک اسٹیٹ آف دی آرٹ یہ ساری چیزیں کروں گا کہ جو پاکستان اور پاکستانیوں کا نام دنیا میں بلند کریں گی، اور خاص کر کے جو اوورسیز پاکستانی ہیں، اگر بات کریں تو 1 کروڑ سے زائد اوورسیز پاکستانی ہیں جن کو ووٹ کا رائٹ عمران خان نے دیا کہ اگر آپ لوگ اپنی ریمیٹیز یہاں بھیجتے ہیں تو آپ کا یہ حق بنتا ہے کہ آپ بھی ووٹ کاسٹ کریں۔ سب سے پہلا کام انہوں نے جب اسمبلی میں آئے 2022 میں تو انہوں نے وہی کیا کہ ان کے جو ووٹ کا رائٹ تھا اس کو ختم کیا۔ اور یقین مانیں کہ لوگ یہ کہتے تھے اس وقت کہ جب ہم لوگ باہر نکلتے ہیں، جب عمران خان کا دور تھا تو دنیا ہماری عزت کرتی تھی، ہمیں قدر کی نگاہ سے دیکھتی تھی، لیکن جب عمران خان کو ہٹایا گیا تو پھر صورتحال ایک دم چینج ہو گئی، پھر صورتحال تو یکسر تبدیل ہو گئی، اور سمجھ ہی نہیں آیا کہ اب ہمیں کیا ہے، نہ تو کوئی ہمارا والی وارث ہے، کیونکہ جب آپ بھیک مانگنے لوگوں کے سامنے کھڑے ہوں گے، جب آپ پچھلی صفوں میں کھڑے ہوں گے، جب آپ جائیں گے کسی سمٹ میں اور آپ کو بجائے اس چیز کی کہ آپ فرنٹ فٹ پر آئیں، آپ بیک فٹ پر ہوں گے اور بالکل مائنر صاحب کا صرف چہرہ ہی نظر آتا ہوگا، تو پھر وہی کچھ ہوگا نا جو وہاں پر رہنے والے لوگ ہیں ان کے ساتھ بھی وہی کچھ ہوگا۔ عمران خان چاہے UN گئے ہوں، چاہے امریکہ یا پھر کسی اور ملک کے ہوں، رشیا گئے ہوں، چائنا گئے ہوں، سعودی عربیہ گئے ہوں، ہمیشہ فرنٹ فٹ پر انہوں نے کھیلا۔ فرنٹ فٹ پر ہم نے دیکھا کہ عمران خان صاحب فرنٹ فٹ پر ہیں، اور اسی لیے دنیا آپ کی عزت کرتی ہے۔ لیکن چاہے شہباز شریف صاحب ہوں، انوار اللہ کاکڑ صاحب ہوں، جو بھی وزیر اعظم آئے گا، لیکن دیکھنا یہ ہے کہ ان کی پالیسی کیا ہوگی۔ لیکن بہرحال ابھی تک جو ہے وہ صورتحال یہ ہے کہ عوام کے دلوں پر راج تو کر چکا ہے۔ عمران خان گو کے الیکشن سے باہر ہیں، لیکن بیانیہ انہی کا جیت گیا۔ آپ اگر کھمبے کو کھڑا کر دیں کہ جناب یہ PTI ہے، اس کا نشان بلہ ہے اور آپ نے اس کو ووٹ کاسٹ کرنا ہے، اور ہم دیکھیں گے کہ وہ بلہ جیت جائے گا، وہ کھمبا جیت جائے گا۔ کیوں جیتے گا؟ کیونکہ اب لوگوں کا یہ جو برین ہے نا، یہ جو مائنڈ ہے، یہ بن چکا ہے۔ اب لوگوں کو یہ پتا چل چکا ہے کہ اب سارے بھی مان جائے نا، ہم نے نہیں ماننا، کیونکہ ہم اس وقت مانیں گے جب عمران خان مانے گا۔ پاکستان زندہ باد۔